बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अलकलम न्यूज़ से मैं हूं उसामा सिद्दीकी। किसी मुल्क के सुपर पावर होने का क्या मतलब है और अमेरिका कब और कैसे सुपर पावर बना? नाजरीन मोहतरम, बैनुल अक़वामी अमूर और सियासत के माहिरीन लफ्ज़ सुपर पावर की किसी एक तारीफ पर मुत्तफिक नहीं। चंद हवालों से इस बारे में यकसानियत जरूर पाई जाती है, जैसा कि दूसरी जंग अजीम से पहले ताकतवर ममालिक के लिए ग्रेट पावर्स का लफ्ज इस्तेमाल किया गया। किसी मुल्क के लिए लफ्ज सुपर पावर का इस्तेमाल 1945 के बाद अमेरिका और सोवियत यूनियन के लिए हुआ। आज की वीडियो में हम यही जानना चाहेंगे कि सुपर पावर होने का क्या मतलब है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल अलकलम न्यूज़ को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और आने वाली इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। आम फहम जुबान में बात की जाए तो सुपर पावर एक ऐसे मुल्क को कहा जाता है जो मुआशी, सकाफती, अस्करी और सिफारती तौर पर ताकतवर हो। सुपर पावर मुल्क में ये सलाहियत होना भी जरूरी है कि वो जोग्राफियाई कैद से आज़ाद हो और बेवक्त वक्त दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में अपना असर रसूख रखता हो। नाजरीन, अब इस एतबार से अमेरिका आज दुनिया की सबसे बड़ी और कुछ माहिरीन के ख्याल में वाहिद सुपर पावर है। अमेरिका के इस वक्त दुनिया भर में तकरीबन 800 से जायद फौजी अड्डे हैं। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के मुताबिक अमेरिका इस वक्त अस्करी एतबार से दुनिया का वाहिद मुल्क है जो दुनिया के किसी भी कोने में जमीनी, बहरी, फिजाई या खलाई जंग की मंसूबाबंदी करके उसे काफी अरसे तक लड़ सकता है। अमेरिका मजबूरी अस्करी अखराजात का 38% तक खर्च करने वाला मुल्क है। अमेरिका के अस्करी अखराजात 2019 में 732 अरब डॉलर थे, जो कि दूसरे नंबर पर आने वाले मुल्क चीन से तकरीबन 3 गुना ज्यादा हैं। मईशत की बात करें तो भी कहानी कुछ ऐसी ही है। चीन की मईशत तेजी से बढ़ रही है, मगर हम मजमूई कौमी पैदावार यानी कि GDP को देखें तो अमेरिका के हिस्सा में इस वक्त दुनिया की पैदावार में तकरीबन 1/4 से कम आता है। अमरीकी मईशत का हुजम नॉमिनल GDP के लिहाज से 21.44 ट्रिलियन डॉलर है, जबकि चीन की मईशत का हुजम 14.14 ट्रिलियन डॉलर है। नाजरीन, सिफारती असर रसूख के हवाले से अमरीका का इस वक्त कोई सानी नहीं। अमरीकी कंपनियां दुनिया भर में काम करती हैं और सोवियत यूनियन के खात्मे के बाद अमरीकी अकायद जैसा कि जमहूरियत को आलमी सतह पर फौकियत हासिल है। अमरीका की असर रसूख का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि कहने को जहां अमरीकी फौज नहीं पहुंच सकती, वहां भी अमरीकी प्रोडक्ट्स कारोबार जरूर करती हैं। दुनिया में शायद ही कोई ऐसी जगह हो जहां अमरीकी प्रोडक्ट्स ना पहुंची हों। अब आते हैं इस बात पर कि अमरीका सुपर पावर कैसे बना। ये कहानी काफी दिलचस्प है। जब 18वीं सदी के आखिर में अमरीकी कॉलोनियों ने बरतानवी राज से आज़ादी हासिल की तो अमरीकी अशराफिया नौआबादी निज़ाम के बिल्कुल खिलाफ थे। बतौर सदर अपने खिताब में अमरीका के बानियान में से एक ने कहा था कि अमरीका खारजा पॉलिसी के लिए ये असूल वाज़े करता है कि अमन, तिजारत और तमाम मुल्कों के साथ ईमानदारी से दोस्ती और किसी के साथ भी उलझने से गुरेज किया जाएगा। मगर अपने वजूद के इब्तदाई 70 बरसों में अमरीका बरआज़म शुमाली अमरीका के मशरकी कोने से बढ़ता हुआ तकरीबन पूरे शुमाली अमरीका तक पहुँच गया। अमरीकी पॉलिसी साजों के मुताबिक अमरीका को आबाद करने का ये हक था कि वो पूरे बरआज़म पर फैल जाए और बहरुल काहिल से लेकर बहरे अकियानूस तक पहुँचे। इस फैलाव में बरआज़म की मुकामी आबादी का कई मर्तबा कत्ले आम किया गया। अमरीकी खाना जंगी के बाद मुल्क में इस सवाल पर कि अमरीका को दीगर दुनिया के साथ मामलात में दखल अंदाजी करनी चाहिए या नहीं, एक शदीद बहस चल निकली। एक तरफ अमेरिका ने रूस से अलास्का तो खरीद लिया, मगर अमेरिकी कांग्रेस ने ग्रीनलैंड हासिल करने की कोशिशों को रोक दिया। मगर वक्त के साथ साथ अमेरिकी राय आमा में तोसी पसंदी के हक में आवाजें बढ़ने लगी और आखिरकार अमेरिका अपनी पहली जंग का हिस्सा बना, जिसमें क्यूबा के मामले पर अमेरिका और स्पेन में जंग हुई। इसी दौरान अमेरिका ने गुआम, हवाई और फिलिपाइन के बैरूनी इलाकों पर कब्जा किया और खुद एक नो आबादियाती पावर बन गया। चंद साल बाद अमेरिका ने पनामा कैनाल का कंट्रोल भी हासिल कर लिया। पहली जंग अजीम ने अमेरिका को आलमी स्टेज पर एक अहम खिलाड़ी बना दिया। उसके बाद यूरोप की मईशत तबाह हो चुकी थी और अमेरिकी मईशत बढ़ती ही चली आ रही थी।
اس جنگ میں امریکہ داخل تو ہوا مگر قدرے دیر سے، لیکن اس کا کردار اتنا کلیدی رہا کہ امریکی صدر لیگ آف نیشنز کی شکل میں عالمی سربراہی امریکی گود میں ڈالنے کی کوششوں میں کامیاب ہو گئے۔ ناظرین، دوسری ہی طرف آئسولیشن ازم یعنی الگ تھلگ رہنا بھی امریکہ میں مقبول تھا۔ اسی وجہ سے امریکی کانگریس نے لیگ آف نیشنز میں شمولیت نہ اختیار کر کے صدر کا خواب توڑ دیا۔ ہٹلر کے دور عروج میں امریکہ کی توجہ اپنے داخلی مسائل کی طرف رہی، کیونکہ 30 کی دہائی میں عالمی کساد بازاری نے امریکی معیشت کو شدید نقصان پہنچایا تھا۔ وقت کے ساتھ ساتھ جاپانی سلطنت کے پھیلاؤ اور جرمنی کے عزائم کی وجہ سے امریکہ کو عالمی میدان میں اترنا ہی پڑا اور یوں دوسری جنگ عظیم کا آغاز ہوا۔ ناظرین، دوسری جنگ عظیم کے بعد امریکہ دنیا کی واحد بڑی معیشت تھا جو مکمل طور پر تباہی کا شکار نہیں ہوا۔ عسکری اعتبار سے دنیا کی واحد ایٹمی پاور ہونے کے ناطے امریکہ نے جنگی لیڈرشپ بھی حاصل کر لی تھی اور یہیں سے امریکہ کے عروج کا زمانہ سٹارٹ ہوا۔ امریکہ کا سپر پاور سٹیٹس عالمی نظام کا حصہ بن گیا۔ معاشی اعتبار سے امریکہ نے دنیا بھر کے ممالک میں تجارت کی اور اپنی معیشت کو ریگولیٹ کرنے کے لیے مختلف اصول بنائے۔ کہنے کو تو اس کا مقصد دنیا بھر کی معیشتوں کو مضبوط کر کے ایک اور عالمی جنگ کو روکنا تھا، مگر اسی سے IMF اور ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن ساتھ ہی ورلڈ بینک کی بھی وجود میں آنے کی بنیاد ڈلی، جہاں امریکہ اور امریکی ڈالر کی عالمی بالادستی آج تک قائم ہے۔ اسی طرح اقوام متحدہ کی بنیاد تو رکھی گئی، مگر امریکی اثر اس قدر زیادہ تھا کہ یہ تنظیم امریکہ کے بغیر آج بھی ناکارہ ہے۔ عسکری اعتبار سے دیکھا جائے تو امریکہ نے نیٹو بنایا، جس کا مقصد سوویت یونین کے پھیلاؤ کو روکنا تھا، مگر اس کے ذریعے ویتنام اور افغانستان جیسے ممالک میں مداخلت کی گئی۔ سوویت یونین کے خلاف سرد جنگ کے دوران امریکہ نے لاطینی امریکہ اور دیگر کئی ممالک جیسا کہ سعودی عربیہ اور ایران میں آمرانہ حکومتوں کے خلاف نہ صرف مخالفت کی، بلکہ جہاں کا ڈکٹیٹر اسے پسند نہیں آیا، اس نے وہاں باغیوں کی مدد سے اس کو ہٹا دیا۔ گوریلا جنگ کے دوران امریکہ نے سینکڑوں تنازعات میں مداخلت کی اور دنیا کے ہر کونے میں کسی نہ کسی قسم کے اتحاد کا حصہ رہا۔ سوویت یونین کی شکست کے بعد امریکہ کے پاس ایک ایسا موقع تھا کہ وہ اپنے بین الاقوامی معاہدوں سے دستبردار ہو جاتا، لیکن امریکہ نے ایسا نہیں کیا۔ امریکہ کے سابق صدور جتنے بھی رہے، انہوں نے یہی فلسفہ اپنایا کہ امریکہ کو دنیا میں امن ساز طاقت بنانا ہے، مگر دنیا میں کئی لوگ اس رائے کو درست نہیں مانتے اور اسے امریکی سامراجی عزائم چھپانے اور امریکی معاشی مقاصد حاصل کرنے کا بہانہ تصور کرتے ہیں۔ ناظرین، ویڈیو کے آخر میں تھوڑا سا غور کرتے ہیں امریکہ کے 2020 کے انتخابات پر۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے نیٹو ممالک سے یہ کہا کہ وہ اپنے دفاعی اخراجات کا زیادہ حصہ خود برداشت کریں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کئی بار کہہ چکے ہیں کہ شاید یہ بہتر ہوگا کہ ہم جاپان اور جنوبی کوریا کو کہیں کہ وہ خود شمالی کوریا کے خلاف اپنا دفاع کریں۔ صدر ٹرمپ عالمی ماحولیاتی معاہدوں سے دستبردار ہوئے ہیں، شمالی امریکہ میں تجارتی معاہدے کو اثر نو تشکیل دینا چاہتے ہیں، افغانستان سے فوجوں کو نکالنا چاہتے ہیں اور ساتھ ہی مشرق وسطی میں امریکی مداخلت سے پیچھے بھی ہٹنا چاہتے ہیں۔ وہ ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن کے اصول میں بھی تبدیلی چاہتے ہیں اور اسی طرح کئی اور مثالیں ہیں جن کے تحت ٹرمپ امریکہ کے ان معاہدوں اور اتحادوں کے اس نازک جال کو ادھیڑ رہے ہیں، جن کے ذریعے وہ دوسری جنگ عظیم کے بعد دنیا کی سب سے بڑی اور واحد سپر پاور بنا تھا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک پر ضرور شیئر کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو آنے تک اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔